नाज़रीन हमारे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर वक़ार अहमद जो गुज़श्ता 25 साल से सऊदी अरब में मुकीम हैं। उन्होंने सऊदी अरब की जामियात में नुमाया खिदमात सर अंजाम दी हैं। रिसर्च के अंदर भी उनकी बड़ी खिदमात हैं। वो भी यहाँ पर सऊदी अरब के दारुल हुकूमत रियाज़ में सवादी पार्क के अंदर जो ग्लोबल हार्मनी इनिशिएटिव के तहत पाकिस्तानी वीक स्टार्ट हुआ है, यहाँ पर पहुँचे हैं। उन्होंने इसको ऑब्ज़र्व किया है, विज़िट किया है, मुख्तलिफ़ पाकिस्तानी स्टॉल्स, पाकिस्तान की कल्चर, पाकिस्तान के खाने, पाकिस्तानी म्यूज़िक को उन्होंने इंजॉय किया। हम उनसे जानते हैं कि ओवरऑल उनका कैसा एक्सपीरियंस रहा है यहाँ पर, और ये जो मिनिस्ट्री ऑफ मीडिया के ज़ेर एहतमाम ग्लोबल हार्मनी इनिशिएटिव है, उसका जो ऑब्जेक्टिव था किस हद तक अचीव होता हुआ दिखाई दिया है उन्हें यहाँ पर। जी थैंक यू वेरी मच सोहेल भाई। आपने देखा ही है यहाँ पे, ये बेसिकली जो ग्लोबल हार्मनी का इवेंट है, ये इट्स फॉर द रेजिडेंट्स ऑफ सऊदी अरेबिया टू इम्प्रूव द क्वालिटी ऑफ लाइफ ऑफ द पीपल। और इसको मैं कंसिडर करता हूँ कि, और मेरा ख्याल है इट्स वन ऑफ द यूनिक इवेंट इन द होल वर्ल्ड, क्योंकि बाकी सारी दुनिया में जब लोग काम करते हैं तो अपने नेशनल्स के लिए काम करते हैं। इन लोगों का ये इवेंट पर्टिकुलरली रेजिडेंट्स के लिए है, और लास्ट ईयर इन्होंने कोई 9 कल्चर्स इंक्लूड किए थे, और इस ईयर ग्लोबल हार्मनी 2 में इन्होंने 14 कल्चर्स 5 और कल्चर ऐड किए हैं। और अगर आप इसको देखें तो ये ग्लोबल हार्मनी अचीव भी कर रहे हैं। अगर आपने देखा अभी पार्क में, तो ये पाकिस्तानी डेज़ हैं, लेकिन इन पाकिस्तानी डेज़ में आपको इंडियन भी मिल रहे हैं, आपको बांग्लादेशी भी मिल रहे हैं, आपको फ़िलिपीन भी मिल रहे हैं, आपको सऊदी नेशनल भी मिल रहे हैं। वो आप अभी देखें, अभी ये पश्तो गाना चल रहा है, सब पश्तो गाने पे भी नाच रहे हैं। तो दैट्स व्हाट दे वांट टू अचीव, कि जो डिफरेंट लोग हैं यहाँ पे, टू इम्प्रूव द क्वालिटी ऑफ देयर लाइफ, और एक दूसरे के साथ वो पीसफुली रह सकें, एक दूसरे का कल्चर समझ सकें। जिस तरह मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, मैं जद्दा से आया हूँ, मेरे तीनों बच्चे जो हैं वो बॉर्न एंड ब्रॉट अप हेयर इधर के हैं। तो उनको अब मैं यहाँ पे जो कल्चर समझा, मसलन कल मैं जब उनको घूम रहा था तो यहाँ पे हैंडीक्राफ्ट शॉप्स थी, वो मिट्टी के छोटे छोटे वो चीज़ें बनी हुई थी, वो उन्होंने ख़रीदे थे। तो वो एक उनको कल्चर मैं समझा रहा था कि ये इस तरह घड़ा होता है जिसमें पानी पिया जाता था, ये हैंडीक्राफ्ट हैं, ये इस तरह के हैं। तो वो आपको एक कल्चर, हमें भी अपने बच्चों को जो यहीं पे पले बढ़े हैं उनको समझाने में भी आसानी होती है। दूसरे जो हमारे अपने कलीग्स हैं, दूसरे नेशनलिटीज़ के हैं, जिनको हम आज तक अपना कल्चर बताते रहे हैं, उनको यहाँ पे ला के हम अपना कल्चर दिखा सकते हैं। तो ये बहुत बड़ा यूनिक इवेंट है मिनिस्ट्री ऑफ मीडिया का, ग्लोबल हार्मनी के नाम से। सर, सऊदी अरब में जितने पाकिस्तानी मुकीम हैं वो यहाँ पे इसको सऊदी अरब को दूसरा अपना घर समझते हैं। एक सर पहला समझते हैं। बिल्कुल दुरुस्त कहा आपने। बल्कि बहुत से लोगों से बात हुई, बहुत से अब ऐसे बच्चे हैं, बड़े हैं जो यहीं पले बड़े और बड़े हुए, तो अब उनका अपना वो इसको भी पहला घर समझते हैं, और पाकिस्तान के साथ भी उनकी इफेक्शन, उनकी अटैचमेंट वैसे ही है। लेकिन जो यहाँ मौक़े मिले पाकिस्तानियों को अपने आप को यहाँ पे ग्रो करने के, तालीम के शोबे में, कारोबार के लिहाज से, वो मौक़े अब आने वाले दिनों में कुछ मज़ीद बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। बिलखुसूस जो हमारा म्यूचुअल डिफेंस स्ट्रेटजी का एग्रीमेंट हुआ, उसके बाद पाकिस्तान का स्टेटस काफ़ी बेहतर हुआ है। तो पाकिस्तानियों के लिए यहाँ पे कितनी अपॉर्चुनिटीज़ देख रहे हैं आप कि यहाँ पे अपने आप को मज़ीद वो एक्सेल कर सकते हैं, और उनके लिए यहाँ पे कितनी सहूलियात पैदा, कुछ कवानीन के अंदर नरमी हुई है, 100% ऑनरशिप के साथ आप कंपनी इस्टेब्लिश कर सकते हैं, बिज़नेस वीज़ा ऑनलाइन 24 घंटों में आप हासिल कर सकते हैं। तो पाकिस्तानियों को कुछ मैसेज दे सकें कि उनके लिए मज़ीद यहाँ कितनी मज़ीद अपॉर्चुनिटीज़ उनके लिए बढ़ी हैं। सर अपॉर्चुनिटी तो, कल मैं वो एक जो यहाँ पे ग़ुलाम साहब थे उनसे मिला था, जो अभी आजकल मक्का में अब कंस्ट्रक्शन की तकरीबन सबसे बड़ी कंपनी चला रहे हैं नॉन सऊदीज़ में। उन्होंने मुझे बताया था कि वो यहाँ पे 400 रियाल पे आए थे एज अ कारपेंटर, और आज उनकी कंपनी में 1300 एम्प्लॉइज़ हैं, जिनमें से 300-400 इंक्लूडिंग नेशनल्स उनकी कंपनी पे काम कर रहे हैं। तो आप उनको देख लें कि उनकी ग्रोथ का क्या लेवल है। ये तो आपको मैं बिज़नेस का ग्रोथ बता रहा हूँ। दूसरी तरफ अगर आप एजुकेशन देखें तो उन्होंने फ्री स्कॉलरशिप रखे हुए हैं। डिफरेंट जो आपके रेजिडेंट्स हैं, पाकिस्तान के लिए भी स्पेसिफिक स्कॉलरशिप हैं, जिसमें सारे साइंस, मेडिकल, इंजीनियरिंग सब स्कॉलरशिप शामिल हैं, जिसमें बच्चों को फ्री एजुकेशन ले सकते हैं। बल्कि अगर वो स्कॉलरशिप विन कर लेते हैं तो उनको पर मंथ एक सर्टन अमाउंट भी पे की जाएगी, रिहाइश दी जाएगी, और उसके बाद सिर्फ यानी कि एजुकेशन उनकी फ़्री होगी, बुक्स फ्री होगी। तो ये एक एजुकेशन फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं। दूसरा, बाकी आपने अगर इन्वेस्टमेंट वाइज, कंपनी वाइज देखें तो अब यहाँ के जो विजन 2030 के मुताबिक जो रूल्स हुए हैं वो इतने जिसे कहते हैं ना कन्वीनियंट हो गए हैं कि अगर किसी इंसान ने कंपनी खोलनी है एंड ही हैज़ ऑल पेपर्स डन, तो मेरा ख्याल है वो 72 आवर्स में उसकी कंपनी ओपन कर सकता है ऑनलाइन। ऑल सिस्टम इज़ ऑनलाइन, यानी आपको इवन विज़िट भी नहीं करना पड़ता और सारी चीज़ें ऑनलाइन हो जाती हैं। तो ये सारा जो विजन 2030 के थ्रू जो ये फैसिलिटेशन दी जा रही है
to attract different investor, entrepreneur in Saudi Arabia. It's really actually بالکل ایسا ہے. اس recommendable. ایونٹ میں ایک پاکستانی کو مجھے بات کرنے کا موقع ملا. وہ پہلے یورپ جانے کی تیاری کی ہوئے تھے, وہاں انویسٹمنٹ کرنا چاہتے تھے, لیکن انہوں نے کہا اپنا فیصلہ ترک کیا, اور انہوں نے کہا کہ میرے لیے یہاں یورپ سے زیادہ میرے لیے یہاں اپارچونیٹیز ہیں, ارننگ کے لحاظ سے بھی اور اس کے ساتھ ساتھ زندگی کو, لائف کو انجوائے کرنے کے لحاظ سے بھی. تو میں یہاں بڑا کمفرٹیبل ہوں. یہ بھی لوگوں کے یہاں پہ فیڈ بیک تھے, کچھ لوگوں سے ہماری بات ہوئی. تو لاسٹ میں ضرور جاننا چاہوں گا, سعودی گورنمنٹ, منسٹری آف میڈیا بالخصوص, جنہوں نے ہر سال اتنے ایک شاندار پاکستانیوں کے لیے ایک کلچر ویک کا, پاکستانی ایک ویک کا اہتمام کرتے ہیں, ان کے لیے آپ کیا میسج دینا چاہیں گے؟ سر سارے تو ان کو سلوٹ کرنا چاہیے. میں نے آپ کو بتایا نا کہ یونیک فیچر ہے کہ باقی سب لوگ اپنے نیشنلز پہ انویسٹ کرتے ہیں, یہاں پہ انہوں نے ریزیڈنٹس پہ کیا. اور آپ دیکھیں اتنا بڑا فنکشن ہے, فری ہے, سارے ٹاپ آف دا ناچ سنگرز آ رہے ہیں. آپ کی پریڈز آپ نے دیکھی کتنی اچھی, ہمارا کلچر جس میں مہندی کا اور شادی کا سارا دکھایا گیا. یہ سارے ایونٹ سب ارینجمنٹس انہوں نے کیے ہیں, اور آپ نے دیکھا ٹکٹ بالکل فری ہے. تو بیسکلی یعنی اٹس ہیٹس آف ٹو دیم کہ وہ اپنے ریزیڈنٹس کا اس حد تک خیال رکھتے ہیں, ایکچولی ایکول ٹو دیئر نیشنلز خیال رکھتے ہیں. جی, ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر تعظیم اختر, جو گزشتہ 25 سال سے سعودی عرب میں میڈیکل کے شعبے میں بطور ڈاکٹر خدمات سر انجام دے رہے ہیں. وہ بھی یہاں پر پہنچے ہیں گلوبل ہارمونی انیشیٹو کے تحت. پاکستانی جو ویک سیلیبریٹ کیا جا رہا ہے, انہوں نے اس کو وزٹ کیا ہے. ڈاکٹر صاحب سے جانتے ہیں ان کو یہ سب کچھ کیسا لگا, اور یہاں سے جو میسج دینے کی کوشش کی جا رہی ہے وہ کتنا افیکٹو میسج. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. تھینک یو سہیل بھٹی صاحب. یہ جو گلوبل ہارمونی کا ہفتہ ہے, یہ ایک بہترین انیشیٹو ہے سعودی گورنمنٹ کی طرف سے. گلوبل ہارمونی کا مطلب یہ ہے کہ جو بھی نیشنلٹیز یہاں پر قیام پذیر ہیں اور اپنے روزگار کما رہے ہیں, ان میں آپس میں ہارمونی لانا ہے. اس میں پاکستانی ہفتہ تھا, تو اس میں پاکستانی ہفتے میں پاکستانی جو نیشنلٹی کے لوگ ہیں وہ یہاں پر بہت خوش ہوئے اپنا کلچر دیکھ کے, اپنا ماحول دیکھ کے. اس کے علاوہ دوسری نیشنلٹی کے لوگ بھی یہاں پر آئے, اور ان میں آپس میں جو ہے نا باہمی جو ہے نا ایک امتزاج ہوا. تو یہ ہم اس میں سعودی گورنمنٹ کے بےحد شکر گزار ہیں کہ انہوں نے یہ موقع فراہم کیا. پاکستانی کمیونٹی یہاں پر ایک کثیر تعداد میں موجود ہے جو اپنا روزگار کما رہی ہے. اس میں چونکہ میرا تعلق تو طب کے شعبے سے ہے, تو میں اس بارے میں بات کروں گا زیادہ, کہ کثیر تعداد ڈاکٹرز کی ہے جو یہاں پر اچھی پوزیشن میں کام کر رہے ہیں اور پاکستان کا نام روشن کر رہے ہیں. اس میں زیادہ تر ڈاکٹر ہمارے کالج آف فزیشین سرجن کی جو FCPS ڈگری ہے اس کے ہولڈرز ہیں, اور وہ کنسلٹنٹ کی پوسٹ پہ بھی کام کر رہے ہیں. آج کل ضرور بتائیے گا کہ مختلف شعبوں میں تو پاکستانیوں نے یہاں بڑا نام کمایا ہے, وہ ریل اسٹیٹ کا شعبہ ہو, کنسٹرکشن کا ہو, مختلف شعبوں کے اندر, لیکن جو یہ طب کا شعبہ ہے یہاں پر پاکستانی ڈاکٹروں کے لیے کتنے مواقع ہیں اور کیسی ان کی یہاں پہ زندگی ہے؟ دیکھیے نا, سعودی منسٹری آف ہیلتھ میں اور دوسرے سیکٹرز میں پاکستانی ڈاکٹرز کی بہت مانگ ہے, اور جو سعودی کمیشن ہے اس میں FCPS ڈگری اور MCPS ڈگری وہ ریکگنائز ہے. اس کے علاوہ پاکستان کی MD اور MS ڈگری کے بھی ڈاکٹرز کام کر رہے ہیں, اور سعودی کمیشن میں ہماری FCPS کی جو ڈگری ہے وہ اس کی ایک اچھی پوزیشن ہے. اس کو یہ لوگ کنسلٹنٹ کی پوسٹ پر جو ہے نا کنسیڈر کرتے ہیں. جیسے ہی FCPS کوئی ڈاکٹر کرتا ہے اس کو ایسوسیٹ کنسلٹنٹ کی آفر ہوتی ہے, اور پھر 5 ایئرس کے بعد اس کو جو ہے نا کنسلٹنٹ کنسیڈر کیا جاتا ہے. تو یہ ایک, اس کے علاوہ بھی یہ ہے کہ جاب پوزیشن بھی کافی یہاں پر امپروو ہوئی ہے پاکستانی ڈاکٹرز کے لیے. اس کے علاوہ ہمارا جو کالج آف فزیشین سرجن کا جو آپریشنس ہیں وہ ہمارے عزت مآب جناب احمد فاروق صاحب جو ہیں وہ ایمبیسڈر آف پاکستان. ایمبیسی میں ہمارے امتحانات ہوتے ہیں ریگولرلی FCPS کے, MCPS کے اور انٹرمیڈیٹ ماڈیول کے. اور اس کے علاوہ بھی جو کیریئر ڈیولپمنٹ ہے یہاں پر ڈاکٹرز کا, جو ڈاکٹرز یہاں پر موجود ہیں ان کے لیے بہترین مواقع ہیں, اور ہم لوگ ایک گروپ کی شکل میں ان کو یہ فیسلٹیز دیتے ہیں, ان کو فیسلیٹیٹ کرتے ہیں, ان کو گائیڈ کرتے ہیں, اور ایک اچھے مواقع ہیں یہاں پر ڈاکٹرز کے لیے. بالکل ٹھیک ہے. پہلے بھی پاکستانیوں کے لیے یہاں بے پناہ مواقع تھے, پاکستانیوں نے یہاں پر آئے, ان کو اپنی زندگی بدلنے کا موقع ملا. لیکن ابھی بات کی جائے جو ریسنٹلی میوچل ڈیفنس ایگریمنٹ ہوا ہے, تو اس کے بعد پاکستانیوں کے لیے مختلف شعبوں کے اندر مواقع میں اضافہ ہوتا دکھائی دے رہے ہیں. جی ہاں, ایکچولی سعودی عرب اور پاکستان کے برادرانہ اور خلوص والے تعلقات تو بہت دیرینہ ہیں, لیکن ابھی حالیہ جو دفاع کا جو ڈیفنس کا ہمارا پیکٹ ہوا ہے سعودی عرب کے ساتھ, اس سے بہت فرق آیا ہے, اور ہماری محبتیں, ہمارا اعتماد بڑھا ہے.
اور جاب پوزیشن بھی کافی کریٹ ہوئی ہیں اور انوائرمنٹ بھی چینج ہو رہا ہے. سعودی عرب 2030 کے ویژن کی طرف جا رہا ہے جس میں بہت ساری فیسلٹیز ہیں, بہت ساری اپارچونیٹیز ہیں پاکستانیوں کے لیے, اور انشاءاللہ ایک بہتر جو ریلیشن شپ مینٹین رہے گی اور امپروو ہوگی.